अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक कठिन फैसले को कितनी खुश उसलूबी से हल किया। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक आदमी था जो बहुत सुस्त था और वह बैठा हर वक्त अल्लाह ताला से एक अजीबो गरीब दुआ करता रहता था कि या अल्लाह मुझ गरीब को गैब से रोज़ी अता फरमा, मुझे किसी भी तरह का कोई काम नहीं करना, तू करीम है, तू राज़िक है, मैं बैठा हूँ बस मुझे गैब से रोज़ी अता फरमा। वो शख्स ऊंची ऊंची दुआ करता था। इसकी बस्ती वाले लोग भी उससे मजाक करते थे कि अल्लाह ताला ने हर शख्स की रोज़ी मेहनत व मुशक्क़त में रखी है, लेकिन वो लोगों की बातें एक कान से सुनता और दूसरे कान से निकाल देता था। लोग उसे बहुत समझाते कि पैगंबर खुदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मौज़े अता किए। वो इतने खुशलहान यानी सुरीले भी हैं कि इंसान, चरिंद परिंद, हत्ता के पहाड़ भी उनकी ज़बान से ज़बूर सुनते हैं। फिर भी वो मेहनत करके रोज़ी हासिल करते हैं और ये निकम्मा शख्स हर वक्त बैठ के दुआ के सहारे रोज़ी मांगता है। वो इस कदर शिद्दत से दुआ करता था कि ऊंची ऊंची ज़ारो कतार रोना शुरू कर देता था। इसी तरह एक दिन मामूल के मुताबिक वो ज़ारो कतार रो रहा था, या अल्लाह मुझे रोज़ी दे मेहनत व मुशक्क़त के बगैर। फिर यूँ हुआ कि उसके घर में बाहर से एक गाय आ गई। उस शख्स ने कहा, आज दुआ कबूल हो गई। वो कहता जा रहा था, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है। फ़ौरन गाय को पकड़ा, रस्सी से उसकी टांगें बांधी, बिला तखीर गाय को ज़िबा कर दिया। इतने में गाय का मालिक जगह जगह अपनी गाय को ढूंढता ढूंढता उसके घर पहुंच गया। वो पहले ही अपनी गाय खो जाने की वजह से परेशान था। जब उसने देखा कि उसकी गाय को इस शख्स ने ज़िबा कर दिया है, वो दाड़े मार के रोना शुरू हो गया। इतने में बस्ती के लोग इकट्ठे हुए। पूछा कि क्या हुआ, तो उस शख्स ने बताया कि इस शख्स ने उसकी गाय को ज़िबा कर दिया है। आगे से वो शख्स बोला, ये तुम्हारी गाय नहीं है, अल्लाह ताला ने मेरी दुआ कबूल की है, इसलिए इस गाय को मेरे घर भेजा है। जब गाय के मालिक ने उसके मुंह से ये सुना तो उसे मारना शुरू कर दिया और लोग उन दोनों को लेकर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुए। पहले गाय के मालिक ने फरियाद की, ए पैगंबर खुदा, मेरी गाय इत्फाक से इसके घर घुस गई। ये पता नहीं कब से ताक लगा के बैठा हुआ था कि उसे आते ही पकड़ के ज़िबा कर डाला। आप इससे पूछें इसने ऐसा क्यों किया। जब उस शख्स से पूछा गया तो उस शख्स ने कहा कि ये पूरी बस्ती के लोग गवाह हैं कि मैं चोर नहीं हूँ और ना ही मैंने हराम खाने वाला आदमी हूँ। मैं अपने घर बैठा था, अपने अल्लाह से दुआ कर रहा था कि मुझे मेहनत मुशक्क़त किए बिना रोज़ी दे। तो मेरे मालिक ने मेरी फरियाद सुन ली और गाय खुद ब खुद मेरे घर आ गई। तो मैं समझा कि मेरे अल्लाह ने रिज़्क़ हलाल बगैर मेहनत मुशक्क़त के दे दिया है। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और गाय को ज़िबा कर दिया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारी बातों से लगता है कि तुम ना तो गाय के मालिक हो और ना ही तुमने गाय के मालिक से गाय खरीदी। जब उस शख्स ने अल्लाह के नबी से ये सुना तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, आप भी वही कह रहे हैं जो लोग कह रहे हैं। आसमान की तरफ देखा और कहने लगा, ए मेरे अल्लाह, तू अपने नबी को हकीकत हाल से आगाह फरमा। ज़ाहिरन तो उसकी दलील मानी नहीं रखती थी, लेकिन जिस अंदाज में वो रोया, लोगों के साथ साथ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का दिल भी भर आया। फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने गाय के मालिक से कहा कि इसका फ़ैसला
کل کریں گے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے حجرے میں گئے، عبادت کی اور اللہ سے گفتگو فرمائی کہ اے علیم و خبیر، تو اصل باتوں کا جاننے والا ہے، تو مجھے حقیقت حال سے آگاہ فرما۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پر اسرار رموز کھول دیے، ساری حقیقت واضح ہو گئی۔ دوسرے دن پھر دونوں کو طلب کیا گیا۔ حضرت داؤد نے گائے کے مالک کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اس شخص کو معاف کر دو۔ گائے کا مالک سن کے حیران ہوا اور بولا، اللہ کے نبی، یہ کیا کوئی اور شریعت نافذ ہو گئی؟ آپ کی شہرت تو آسمان زمین تک پہنچی ہوئی ہے، لیکن آپ میرے ساتھ انصاف نہیں کر رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام جلال میں آئے اور کہنے لگے، اب میں تجھ سے کہہ رہا ہوں، اپنا سارا مال اور جائیداد اس شخص کے حوالے کر دے، ورنہ تیری سخت رسوائی ہوگی۔ اس شخص نے سر میں خاک ڈالی، گریبان چاک کر دیا اور حضرت داؤد کے خلاف بولنا شروع کر دیا۔ آپ نے اسے قریب بلایا اور فرمایا، اس حرکت سے باز آ جا، ورنہ یہ تیری ہلاکت کا باعث بنے گی۔ اس نے اور گریہ کرنا شروع کر دیا اور وہاں موجود لوگ بھی حیران تھے کہ اللہ کے نبی نے یہ کیسا فیصلہ سنا دیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام سے سوال ہونے شروع ہو گئے کہ جس نے گائے کو ذبح کیا اسے معاف کر دیا گیا، اور جو گائے کا مالک ہے اسے جائیداد اور مال تک دے دینے کا کہہ دیا گیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے سوچا کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ حقیقت سے پردہ اٹھا دیا جائے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے دریا کے کنارے ایک گھنے درخت کے نیچے سب کو جمع کیا، لوگوں سے مخاطب ہو کے فرمایا، کیا تم جانتے ہو اس درخت کے نیچے ایک آدمی کا قتل ہوا تھا؟ لوگوں نے کہا، ہم تو نہیں جانتے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، تم نہیں جانتے، لیکن وہ سب کچھ جانتا ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جو گائے کا مالک ہے، اس نے اپنے آقا کو قتل کیا تھا اور اس کے مال اور جائیداد پر قبضہ کر لیا، اور یہ شخص جس نے گائے ذبح کی، یہ اسی مقتول آقا کا بیٹا ہے۔ اور چونکہ گائے کے مالک نے جائیداد پر قبضہ کر لیا تھا، اس لیے مالک کے بچے دانے دانے کو ترسنا شروع ہو گئے۔ اور چونکہ گائے والے نے شریعت کے مطابق فیصلہ چاہا ہے، تو سنو، اس شخص نے جب اپنے آقا کو قتل کیا تو پکڑے جانے کے ڈر سے چھری کو بھی یہی دفن کر دیا جس پر قاتل کا نام درج ہے۔ جب وہاں سے زمین کھودی گئی تو ایک کھوپڑی اور چھری برآمد ہوئی، چھری پر گائے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ وہ تھر تھر کانپنے لگا اور پھر اس شخص کو سزائے موت دے دی گئی۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ظلم کو چاہے لاکھ پردوں میں چھپایا جائے، کبھی بھی چھپتا نہیں ہے۔ تو فرینڈز، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کائنڈلی کمنٹ باکس میں بتائیے گا۔ اگر اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ جتنی بھی نئی اچھی ویڈیوز آئیں وہ آسانی سے آپ تک پہنچ جائیں۔ اللہ حافظ۔